अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है वकास अहमद। नाजरीन, अगर आप ऑनलाइन ऐप्स के राइडर्स बुक करके अपना सामान कहीं भिजवाते हैं या कहीं से मंगवाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत अहम हो सकती है और आपको बहुत एहतियात भी करनी है आइंदा के लिए, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपका शुमार भी उन लाहौरियों में हो सकता है जिनके साथ इन्हीं ऐप्स के जो राइडर्स थे उन्होंने फ़्रॉड किया और उनका कीमती सामान जो कि लाखों मालियत का वो लेकर फ़रार हो गए। और अब जो मुतासरा लो शहरी हैं वो पुलिस स्टेशंस और राइडर्स की कंपनीज़ के चक्कर लगा रहे हैं। इस वीडियो के ज़रिए ना तो मैं आपको कोई पैनिक करना चाहता हूँ और ना ही किसी की कैरेक्टर असैसिनेशन करना चाहता हूँ, ना ही किसी कंपनी के ख़िलाफ़ कोई मुहिम का आगाज़ करने जा रहा हूँ, बल्कि आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि जिनको हम बहुत महफूज प्लेटफार्म समझते हैं वो दरअसल इतने महफूज है नहीं हैं। अगर हम सिर्फ एक कंपनी की बात करें, InDrive की, तो InDrive के जो राइडर्स हैं, डिलीवरी राइडर्स हैं जो कि सामान एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते हैं, उनके ख़िलाफ़ लाहौर में सिर्फ गुज़िश्ता चंद हफ़्तों के दौरान 10 से 12 FIR दर्ज हुई हैं और इन तमाम FIRs में जो मुतासरा शहरियों की तरफ से करवाई गई हैं, एक ही इल्ज़ाम है कि InDrive का राइडर आया, हमने ऑनलाइन ऐप के ज़रिए राइडर बुक करवाया, राइडर आया, हमने अपने सामान का पार्सल उसके हवाले किया, तो थोड़ी देर के बाद जाकर राइडर्स ने ख़ुद ही राइड जो थी कैंसिल कर दी या फिर अपना मोबाइल फ़ोन ऑफ़ कर दिया। और जो सफ़र पार्सल डिलीवर करने का जो वक्त था या सफ़र जो था तय करना वो 20 से 15 मिनट या आधा घंटा था, तो कई घंटों बाद भी वो राइडर जो है उस मुकाम तक ना पहुंचा। उसके बाद शहरियों की तरफ से सबसे पहले मुतासरा कंपनी की हेल्पलाइन पर कॉल की गई और वहाँ से उन्हें कोई खातर ख्वाह पॉजिटिव रिस्पांस ना मिला, जिसके बाद वो लोग पुलिस के पास गए। और लाहौर में जो मुकदमा दर्ज हुए हैं उनमें से मैं आपको सिर्फ 3 FIR जो हैं उनकी आपको एग्जांपल्स भी देता हूं कि कितना लोगों का नुकसान हुआ और कितनी लोगों को ज़हनी अजियत का सामना करना पड़ा। आपने चंद रोज़ पहले सोशल मीडिया पर ज़रूर देखा होगा कि InDrive का राइडर जो था वो एक शहरी का 45,000 का जो खाना था और कीमती बर्तन थे वो लेकर गायब हो गया। खैर, ये तो बात बर्तनों और खाने तक थी। अब आते हैं उन शहरियों की तरफ जिनका तकरीबन 14 लाख मालियत का सामान जो था वो राइडर्स लेकर फ़रार हो गया, भाग गया। ये दोनों वाक़े इकबाल टाउन के इलाके में पेश आते हैं। वकास नामी शहरी हैं इकबाल टाउन के, उन्होंने कुछ अपना ऑफ़िस का जो कीमती सामान था एक कॉटन में वो पैक किया और InDrive की ऐप्स ओपन की, वहाँ से एक राइडर को राइड बुक करवाई। कुछ देर के बाद राइडर उस जगह पर पहुँचा जो पिकअप लोकेशंस थी। इन शहरी ने अपना जो सामान था, पार्सल था, कॉटन था, वो राइडर के हवाले किया। राइडर ने जब कैलकुलेट किया कि इसमें कुछ अहम चीज़ें हो सकती हैं, शायद उसने खोल के देखा तो उसको पता चला तो ये जो सामान है इसकी मालियत तकरीबन 10-12 लाख रुपए बनती है। तो उसने राइड कैंसिल की और सामान का कॉटन और पार्सल लेकर गायब हो गया। उसके बाद वो मुतासरा शहरी ने पहले InDrive की ऑफ़िस रब्ता किया, कंपनी की हेल्पलाइन पर कॉल की। तकरीबन 2 से 3 दिन बाद बिलाखिर उसने जो है वो इकबाल टाउन पुलिस स्टेशन में मुकदमा दर्ज करवाया और अभी तक पुलिस उस राइडर की तलाश में मसरूफ़ है ताकि उनका सामान बरामद करवाया जा सके। फिर इसी तरह का एक वाक़या इकबाल टाउन की एक खातून है, उनके साथ पेश आया। उन्होंने इकबाल टाउन से तकरीबन 2.5-3 लाख के कुछ इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस थी, कुछ बाकी घरेलू जो इम्पोर्टेंट चीज़ें थी जिनकी मालियत तकरीबन 2.5-3-3.5 लाख रुपए बनती थी, वो उन्होंने बहरिया टाउन अपने किसी रिश्तेदार के पास भिजवानी थी। उन्होंने भी यही समझा कि एक महफूज रास्ता है सामान डिलीवर करवाने का। उन्होंने InDrive की ऐप खोली, सामान पिक करने के लिए राइड बुक करवाई। कुछ देर के बाद राइडर आया गाड़ी पर और उन्होंने सामान उस राइडर के हवाले कर दिया। वो राइडर जिसको अब 45 मिनट में बहरिया टाउन पहुँचना था, वो 4 घंटे बाद भी वहाँ पर ना पहुँचा। तो इन खातून को तशवीश हुई और उन्होंने फिर से वही काम किया कि InDrive की हेल्पलाइन पर कॉल की। कॉल वालों ने, हेल्पलाइन का जो नुमाइंदा था उसने सेम वही तसल्लियाँ दी कि आप बेफिक्र हो जी, हम राइडर को ट्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। ये 2-3 दिन तक मामला इसी तरह से चलता रहा। उसके बाद खातून की तरफ से भी इकबाल टाउन में एक मुकदमा दर्ज करवाया गया और राइडर्स के ख़िलाफ़ कि उनका सामान जो था वो लेकर फ़रार हो चुका है। अब इसी तरह के जो वाक़यात हैं ये गार्डन टाउन में भी हुआ है, ये ग्रीन टाउन में भी हुआ है, टाउनशिप में हुआ है, लिटन रोड में हुआ है और बाकी जगहों पर भी हुआ है। और ये जो
مقدمات یا جس ریکارڈ کی میں بات کر رہا ہوں یہ پولیس کا آفیشیل ریکارڈز ہے، اور اس کو میں نے ان ڈرائیو کا جو لاہور میں آفس ہے رجسٹریشن کا آفس، وہاں سے بھی کاؤنٹر چیک کروایا ہے، کیونکہ پولیس جب بھی رائڈرز کے خلاف کسی قسم کی کمپلین آتی ہے تو پولیس رائڈرز کے بارے میں معلومات کے لیے ان ڈرائیو کا جو آفس ہے وہاں پر رابطہ کرتی ہے، تحریری شکل میں کچھ سوالات جو ہے وہ کمپنی کے حوالے کرتی ہے کہ ان کے جواب چاہیے، جن میں رائڈر کا نام، اس کا آئی ڈی کارڈ اگر ہے تو اس کی کوئی تصویر یا باقی کچھ بھی انفارمیشن رائڈر کے بارے میں ہے تو پولیس یہ کہتی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ فراہم کی جائے۔ لیکن ان متاثرین سے بہت سارے سے میری بھی بات ہوئی، تفتیشی افسران سے بھی میری بات ہوئی، تو میجورٹی کا یہ کہنا تھا کہ ان ڈرائیو کمپنی کا جو سٹاف ہے یہاں پر وہ بڑے محدود اختیارات کے ساتھ یہاں پر موجود ہے، اور بیشتر کیسز میں وہ اس قابل نہیں ہوتے کہ رائڈرز کا جو کوائف ہیں، جو معلومات ہیں وہ پولیس کو جو ہے مہیا کر سکیں۔ بہت سارے کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ رائڈرز نے اپنی غلط معلومات جو ہیں وہ ان ڈرائیو کمپنی کو مہیا کی ہوتی ہیں، جس پر اس کی بطور رائڈر رجسٹریشن ہوئی ہوتی ہے۔ تو اسی لیے پولیس بھی اب یہ کہتی ہے کہ جب بھی آپ کچھ بھجوانا چاہتے ہیں یا کہیں سے کوئی اپنا پارسل منگوانا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی ویلیویبل آئٹمز کچھ اس نوعیت کی ہیں کہ جو کسی اور کے استعمال ہو سکتی ہیں، چرائی جا سکتی ہیں، مہنگی ہیں، ایکسپینسو ہیں، تو کوشش کریں کہ ان رائڈرز کے ذریعے اس سامان کو بک کرنے میں یا پھر ڈیلیور کرنے میں احتیاط سے کام لیں، یعنی نہ کریں۔ کوشش کریں کہ اگر آپ خود کر سکتے ہیں تو یہ ایک بہت اچھا جو ہے وہ آپشن ہو سکتا ہے۔ اب تو بات لاکھوں سے لے کر 45,000 تک پہنچ چکی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جیسا میں نے پہلے ذکر کیا کہ چند روز قبل ہربنسپورہ کے علاقے میں بھی ایک شہری نے اپنے ریلیٹیوز کے لیے گھر سے کھانا بنایا، برتن جو مہنگے تھے وہ ساتھ لیے اور رائڈرز کو کہا کہ جی یہ سامان آپ ماڈل ٹاؤن پہنچا دیں۔ تو رائڈرز نے کیا کیا کہ کچھ دیر کے بعد رائڈ کینسل کی اور سامان لے کر یعنی کھانا اور برتن لے کر فرار ہو گیا۔ یہ بھی مقدمہ درج ہو چکا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ متاثرہ شخص پولیس کے بھی چکر لگا رہا ہے، ان ڈرائیو کی کمپنی کے بھی چکر لگا رہا ہے آفس کے، لیکن اس کو بھی وہی ایکسکیوزز سننے کو مل رہے ہیں کہ ہمارے پاس رائڈر کا کوئی ایسا ڈیٹا موجود نہیں ہے کہ جو ہم فوری طور پر آپ کو مہیا کر دیں اور پولیس اس رائڈر کو جا کر وہاں سے اٹھا سکتی ہے۔ ایک مسئلہ ان ڈرائیو کے جو متاثرین ہیں ان کو یہ بھی آ رہا ہے کہ جو میگا آفس ہے پاکستان کا ان ڈرائیو کا وہ اسلام آباد میں ہے، اور وہ جو ریکویسٹ یہاں سے جنریٹ اگر کر بھی دی جائے لاہور آفس سے تو وہ اس کو زیادہ وارملی رسپونڈ ہی نہیں کرتے، یعنی ڈیٹا دینے کے لیے کوئی اس کو سیریس ہی نہیں لیتے، اور یہی وجہ ہے کہ جتنے بھی کیسز پولیس کو رپورٹ ہوتے ہیں یا پھر ان ڈرائیو کوئی کمپنی کو رپورٹ ہوتے ہیں وہ لٹکتے جا رہے ہوتے ہیں، اور شہریوں کو نہ صرف اپنے قیمتی سامان سے ہاتھ دھونا پڑتا ہے بلکہ انہیں ذہنی اذیت بھی جھیلنی پڑتی ہے اپنے سامان کے گم ہونے کی شکل میں، پھر اس کے خلاف اس کا ایف آئی آر درج کروانے میں، پھر ایف آئی آر کو فالو کرنے میں۔ تو اس لیے اس ولاگ کے ذریعے بیسیکلی میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ممکن ہو تو اپنا قیمتی سامان ان ڈرائیو یا پھر کسی بھی اور آن لائن ایپس کے ڈیلیوری رائڈرز کے ذریعے نہ بھجوائیں بلکہ خود وہ سامان پہنچا دیں، آپ محفوظ رہیں گے۔